अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्रेंड्स कैसे हो फ्रेंड्स, आज आपके सामने टेलीएंडर है जेसीबी कंपनी का। ये राइट साइड पर इसका इंजन है, ये डीजल फिल्टर हो गया इसका, डीजल फिल्टर, ठीक है। डीजल फिल्टर के साथ ही रेडिएटर है, साथ ही इंजन ऑयल है, ठीक है। इंजन ऑयल का फिल्टर भी साथ लगा है। इंजन ऑयल की गेज है ये, ठीक है। ये गेज तकरीबन 2-3 दिन के बाद आपने ये गेज बाहर निकाल के इसका इंजन ऑयल चेक करना है कि इसके अंदर इंजन ऑयल कितना। अभी तो ये नई मशीन है, लेकिन फिर भी आपने 5-7 दिन के बाद इसको लाजमी चेक करना है। और इसके ऊपर ये सफ़ेद वाली जो टैंकी है, ये इसके अंदर आपने ग्रीन वाटर डालना है, नीला वाला पानी डालना है, इसके अच्छा वाला पानी डालना है, साफ़ अमवाम वाला पानी इसके अंदर नहीं डालना है, टैंकी वाला, ठीक है। ये एयर फिल्टर हो गया इसका, एयर फिल्टर। नीचे इसकी डेनमो है बैटरी चार्जिंग वाली, ठीक हो गया फ्रेंड्स। राइट साइड की ये मैं बात कर रहा हूँ, टेलीएंडर 540 170 540 ये लिखा है, 540 170, ठीक हो गया। ये इसकी लेफ़्ट वाली साइड है। ये सीलें अक्सर जो है ना टेलीएंडर की, मैंने देखा है कि जल्दी जो है ना लीक हो जाती हैं। पीछे वाले टायर की जो कटिंग है, ये लेडमेंट इसकी आउट हो जाती है ज़्यादातर, ठीक हो गया फ्रेंड्स। ये पीछे इसका ग्लास हो गया, ठीक है। ये केबन है, केबन के नीचे ये डीजल वाला ढक्कन है, ये लेफ़्ट साइड में, ठीक है, डीजल वाला ढक्कन। और इसके दूसरी चीज़ बाकी रह गई, ये क्या, ड्रालक गेज। ये ड्रालक वाली गेज है इसकी। आपने ड्रालक गेज इसकी चेक करनी है कि इसके अंदर ड्रालक कितना बाकी है। अगर नहीं पता चले तो बूम पूरा नीचे बैठा के लेवल वाली जगह पे तो आपने इसका ड्रालक चेक कर लेना है, ठीक हो गया फ्रेंड्स। नई मशीन है, कोई भी मशीन है उसमें इतनी कोई बड़ी चेंजिंग नहीं होती है। तो थोड़ा बहुत जो है ना कोई बटन 1-2 आगे पीछे कर देते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो बंदा ऑपरेटर है वो उसको कोई भी मशीन चलाने में दिक्कत या परेशानी नहीं होती है, ठीक हो गया फ्रेंड्स। इसका अभी केबन है, ये केबन, ठीक है। जिधर उस्ताद बैठता है, ऑपरेटर उस्ताद बैठता है ना, ये अंदर केबन हो गया। केबन इसका लेफ़्ट साइड पे है, ठीक है। राइट साइड पे इसका इंजन है। अभी हम लोग सीट के ऊपर बैठे हैं, ये सामने इसके जैक हैं, आगे इसके 2 जैक, पता है आपको, तकरीबन पता है इसके जैक लाजमी लगते हैं, ठीक है। और स्टीयरिंग के नीचे जो है ना, ये जो बटन दिए हुए हैं ये वाले, ये लाल वाला जो बटन है ना, ये डबल इशारा हो गया, ठीक है। डबल इशारे के साथ ये जो मैं बोला था ना टायर की एडजस्टमेंट, ये आपने कैसे करनी है कि पीछे वाले टायर के लिए आपने क्या करना है, इसको बिल्कुल राइट पे करके, राइट पे पीछे वाला टायर बराबर कर दो, बराबर लाइन में, ठीक है। फिर इसको सेंटर में करके आगे वाले टायर बराबर करो। पीछे और आगे वाले टायर जब लेवल में बराबर लाइनमेंट सीधी हो जाए तो फिर आप इसको लेफ़्ट साइड पे कर दो, ठीक हो गया। लेफ़्ट साइड पे जब आप इसको कर दोगे तो फिर क्या है कि आपकी मशीन जो है ना उसके टायर सीधे होंगे। क्योंकि अक्सर जगह पे मशीन जब किसी जगह पे तंग जगह पे आप लेके जाओ ना, तो अक्सर टायर जो है ना या पीछे वाला या आगे वाला फंस जाता है। तो फिर आपने क्या करना है, इसकी लाइनमेंट आउट करके तो इधर से मशीन निकालनी होती है आपने, ठीक है। अगर फिर भी नहीं पता चले तो मेरी और सी बहुत सारी सी चैनल के ऊपर वीडियो आप देख लेना। ये स्टीयरिंग के नीचे लीवर जो है, इसका क्या काम है, गियर 1 2 3 4 घुमाना है। 1 2 3 4 बार घुमाओगे, चौथा गियर लगेगा, तीसरा, दूसरा, पहला, ठीक हो गया। आगे करोगे आगे जाएगा, पीछे करोगे पीछे आएगा। और राइट साइड पे इसका जो है ये लाइट हो गई है, वाइपर हो गया, ठीक है, इशारे वगैरह हो गए, ठीक हो गया। वाइपर आगे शीशे वाले और लाइटें हो गई हैं। राइट वाला जो लीवर है, ये बटन जो है इसका, इसे आपने लेवल करना है। आगे जो स्किन है, बूम है, इसका लेवल करना है, राइट साइड पे या लेफ़्ट साइड पे करना है आपने, ओके हो गया फ्रेंड्स। ये बटन जो है मैंने आपको दिखाया। और उसके बाद ये जो बटन है, ये कुछ जो है बटन जो है वाइपर के हैं, वाइपर के ये बटन भी दिए हुए हैं। आगे वाइपर आप चलाने के लिए ये बटन भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। नीचे इसका एसी है, एसी के साथ जो है ना जो रेड वाला है उस पर आपने क्या करना है, गर्म एसी चलाना है रेड पे, और ग्रीन पे ठंडा। ये इसकी चाबी हो गई है, इधर से आपने इसको स्टार्ट करना है, टेलीएंडर को इधर से आपने स्टार्ट करना है। पहले एक बार चाबी घुमाओ, फिर दूसरी बार टी आवाज़ आएगी बेल की, फिर तीसरी बार घुमाओगे तो आपकी मशीन स्टार्ट हो जाएगी। जितनी भी नई मशीन है उसको एकदम सलफ नहीं लगाना है, ठीक है। एक बार चाबी घुमानी है, दूसरी बार, तीसरी बार मशीन आपकी स्टार्ट हो जाएगी। फिर आप इसके सामने स्क्रीन देखो, इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, ठीक हो गया फ्रेंड्स। और सबसे ये जो लीवर है, ये स्किन खोलने बंद करने वाला है, सिंगल, ये स्किन खोलना और बंद करना, आगे स्किन खोलना, बाकट खाली करना और बंद करना, ठीक हो गया। ये बड़ा लीवर जो है, आगे करोगे बूम नीचे जाएगा, पीछे करोगे बूम ऊपर उठेगा,
رائٹ پہ کرو گے تو بوم کھلے گا، لیفٹ پہ کرو گے تو بوم اس کا بند ہوگا بڑا لیور سے، ٹھیک ہو گیا فرینڈز۔ اور یہ پیچھے والے جو 2 لیور ہیں آگے جیک اس سے لگتے ہیں، آگے دباؤ گے آگے والے جیک لگتے ہیں، پیچھے کرو گے جیک کو اٹھ جاتے ہیں اس کے، ٹھیک ہو گیا فرینڈ۔ تقریباً جو ہے نا ساری مشین جو اتنی بھی ہے ٹیلی ہینڈلر اس کا سسٹم برابر ہی ہوتا ہے۔ یہ اس کی بک ہے، بک پہ لکھا ہوتا ہے 1 2 3 4 سے 15 17 میٹر ہے، یہ 17 میٹر تک یہ جو لکھی ہوئی ہے گنتی لکھی ہوئی ہے نیچے سے اوپر تک 17 میٹر، ٹھیک ہے۔ اس کا آپ نے پورا بوم کھولنا ہے، اس پہ یہی تصویریں دی ہوئی ہیں کہ آپ نے پورا بوم کھول کے اٹھانا ہے نا جب پورا بوم، تو یہ 250 kg اٹھائے گا، پھر تھوڑا بوم بند کرو گے پھر 500 kg اٹھائے گا، پھر بوم بند کرو گے 1000 kg اٹھائے گا، پھر بوم بند کرو گے 2000 kg، ایسے جو ہے نا یہ 3 ٹن وزن اٹھاتا ہے، 3 ساڑھے 3 ٹن وزن اٹھاتا ہے۔ جتنا بوم بند ہوگا اس بک پہ سارا کوئی لکھا ہے۔ یہ سکرین ہے، اس میں آپ نے ڈیزل دیکھنا ہے، ٹھیک ہے، گرمی اور سردی اس کی دیکھنی ہے کہ یہ کتنا گرم ہے، ٹھیک ہو گیا فرینڈز۔ اور بوم جو ہے نا بوم جتنا بھی آپ کھولو گے نا آپ کا کمپیوٹر جو ہے نا مشین کا بند ہو جائے گا، جیک لگے ہوں گے، جدھر تک ریڈ لائٹ آ جائے گی ادھر پہ آپ نے اس کو بند کر دینا ہے، ٹھیک ہے، اسے بوم زیادہ نہیں کھولنا ہے۔ جو پرانے آپریٹر ہے وہ مینول کر لیتے ہیں، میں نے مینول کی بھی ویڈیو بنائی ہوئی ہے اسی چینل کے اوپر، ٹھیک ہے، آپ اس کو پھر مینول کرو گے تو تب جا کے آپ کا بوم بند ہوگا اور کھلے گا۔ جتنا بوم زیادہ کھولو گے کمپیوٹر بند ہو جائے گا پھر نئے بندے کے لیے تھوڑی پریشانی بنتی ہے، ٹھیک ہے، پھر مینول کر کے اس کو بند کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہو گیا فرینڈ۔ یہ جو سنگل لیور ہے دیکھو یہ سکن کھل رہی ہے اس سے، ٹھیک ہے، سکن کھل رہی ہے اور بند ہو رہی ہے، یہ سنگل جو لیور میں بتایا بڑے لیور کے ساتھ۔ بڑے لیور کا کام ہے دیکھو بوم ابھی بند ہو رہا ہے، نیچے دباؤ گے بوم بند ہو رہا ہے، پیچھے کرو گے بوم ابھی اوپر اٹھ رہا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کو رائٹ پہ کرو، رائٹ پہ دباؤ، بوم دیکھو کھل رہا ہے، یہ بوم آگے کھل رہا ہے۔ لیفٹ پہ کرو بوم دیکھو پیچھے بند ہو رہا ہے، رائٹ پہ بوم کھلتا ہے اور لیفٹ پہ بند ہوتا ہے، ٹھیک ہو گیا فرینڈ۔ JCB کمپنی کا ٹیلی ہینڈلر ہے۔ یہ سامنے وہ کانٹا جو لگا ہے، کانٹا جو آپ دوسری تیسری منزل پہ آپ جو ہے نا سامان چڑھاتے ہو تو یہ کانٹا آپ نے دیکھنا ہے کہ بوم میں نے کتنا اوپر کیا اور کتنا باقی اوپر کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا فرینڈز۔ اور اس کے اندر تقریباً کچھ بھی ایسی کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ سامنے اس کا گلاس وغیرہ لگے ہوئے سامنے، ٹھیک ہے۔ ابھی یہ بوم میں نے بالکل ڈاؤن کر دیا ہے، تو جب آپ بوم ڈاؤن کرو گے میں نے بولا ہے انجن آئل جو ہے نا جب آپ نے چیک کرنا ہے تو بوم پورا ڈاؤن کر کے پھر آپ نے چیک کرنا ہے، ٹھیک ہے، اگر ایسے نہیں پتہ چلے تو یہ 2024 ماڈل ہے، نئی مشین ہے۔ اس کے اندر بھی دیکھیں کوئی اتنا کوئی نیا فنکشن نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی آپریٹر استاد ہے ایک کسی بھی مشین کے اوپر بیٹھے گا، پرانے سے پرانا استاد ہے یا نئے سے نیا بندہ ہوتا ہے تھوڑا اس کو ڈر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، باقی اس میں کوئی چینجنگ اتنی بڑی نہیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو کوئی بھی بندہ سیکھ کے نہیں آتا ہے، سیکھنا پڑتا ہے، کوئی نہ کوئی مشین ہے سیکھنا پڑتا ہے تب جا کے بندہ ٹرین ہوتا ہے، ٹھیک ہو گیا فرینڈ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیں، پلیز ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر دیں اور شیئر کر دیں۔